अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाजरीन, जिस तरह एक्सपेक्टेड था, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है 6-1 की अक्सरियत से। 7 मेंबर बेंच इस केस को सुन रहा था। ताहियात नाहली का एक केस चल रहा था। आपको याद होगा कि ताहियात नाहली का जब भी जहन के अंदर जिक्र आता था अब तो उसमें सबसे पहले नवाज शरीफ साहब, हम तो उन्हें ताहियात कायदी कहते हैं, लेकिन हमारे प्रोड्यूसर साहब का ये ख्याल है कि आज के बाद उनको दोबारा पार्टी के अंदर इलेक्शन लड़ना पड़ेगा। और इस वक्त जो सदारत है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की शहबाज शरीफ साहब के पास है, तो शायद दोबारा उनको सदर पढ़ना पड़े। लिहाजा उन्होंने कहा जी गुमन साहब, आप रोजाना की बुनियाद के ऊपर ये जो गिरदान करते रहते हैं ताहियात कायद होने की, शायद आपको चेंज करना पड़े। बनानी वेस ये तो बाद में बात करेंगे। नाजरीन, आज थोड़ी देर पहले ये फैसला सुना दिया गया है। लिहाजा इस फैसले का जो एक बड़ा नतीजा 2024 8 फरवरी के इंतखाबात के ऊपर जो असर पड़ेगा वो ये है कि जहांगीर खान तरीन साहब, आपको याद होगा, उनकी भी ताहियात नाहली हुई थी। और इसी तरह जो हमारे ताहियात कायद, मैं तो अभी तक यही कहूंगा क्योंकि पार्टी के उन्होंने ताहियात कायद का ही ओहदा रखा हुआ है, दिया हुआ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, तो उनकी नाअहली खत्म हो गई है। लिहाजा वो 8 फरवरी को अपने आप को अवाम की अदालत में पेश करेंगे और पाकिस्तान की अवाम फिर तय करेंगे क्या वो आने वाली जो भी हुकूमत बनेगी उसके लायक हैं या फिर उनको चुना जाना चाहिए, नहीं चुना जाना चाहिए। ज़ाहिर यही आईन पाकिस्तान कहता है कि मैंडेट अवाम के पास ही रहना चाहिए। नाजरीन, जब ये ताहियात नाहली हुई थी, इसके ऊपर शुरू दिन से एक इख्तलाफ रहा है। ज़ाहिर है जो मुहज़्ज़ब दुनिया है, ख़ासतौर पर जो जमहूरी दुनिया है, वहाँ पे किसी के ऊपर साबित हो जाना, किसी पॉलिटिशियन के ऊपर करप्शन या कोई इस तरह की बयानती बड़ी दूर की बात है। अगर किसी के ऊपर इल्जाम भी लग जाए तो लोग साइड पे हो जाते हैं। अगर किसी के ऊपर साबित हो जाए तो वो सारी जिंदगी के लिए किनारा कशी इख्तियार कर लेते हैं। सियासत पब्लिक ऑफिस है। जो आर्गूमेंट ये पेश किया जाता है ना कि जनाब आला क्या हो गया, सारी जिंदगी के लिए कैसे नाअहल कर सकते हैं। एक जो पब्लिक ऑफिस होल्ड करता है जो बंदा, जो भी पाकिस्तान का वजीर आजम बनेगा, वजीर बनेगा, वो अकेला अपने अमाल का जवाब दे नहीं होता, वो करोड़ों लोगों की नुमाइंदगी कर रहा होता है अवाम के जो उनको चुन के भिजवाते हैं। एनीवेज, इसके ऊपर तो आने वाले दिनों के अंदर बहस जारी सही रहेगी। लेकिन अब जो फैसला आया है उसकी निस्बत से मोहतरम नवाज शरीफ साहब और जो है जहांगीर खान तरीन साहब, अगर पाकिस्तान की अवाम उनको इलेक्ट करती है 8 फरवरी के इंतखाबात के नतीजे में, तो उनके ऊपर ये जो एक पाबंदी थी, कदगन थी, बैन लगा हुआ था कि वो पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं कर सकते, वो अब ये पब्लिक ऑफिस होल्ड कर लेंगे। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, सबसे पहले मैं आपके पास आता हूं। वैसे तो जो रिमार्क्स सामने आ रहे थे जजेस साहिबान की तरफ से ताहियात नाहली के ऊपर, एक जो है मेजॉरिटी की अक्सरियती राय यही थी कि अवाम के पास, चूंकि आइन ये कहता है पाकिस्तान का कि अवाम के पास मैंडेट रहना चाहिए कि वो चुने, वो ये फैसला करे कि कौन दयानत है, कौन दयानतदार है। ये ताहियात नाहली का फैसला जो है बज़ाहिर है इसके अंदर जो माफी वाला एक खास खाना है उसको बिल्कुल ही हमने काटा लगा दिया था। तो ये एक बड़ी सख्त सदा थी। और इसके ऊपर याद होगा कि जस्टिस साबिक जो चीफ जस्टिस साहब है उमर अता बंदियाल साहब ने भी इसके ऊपर कमेंट किया गया था, उनकी तरफ से हुआ था कि ये काफी ज्यादा ज्यादती है। तो आपका इमीडिएट रद्द अमल जो है इस फैसले के बाद, आप तैयार हैं? जिस तरह हसन यूब अक्सर ये कहते हैं कि मोहतरम ताहियात कायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वेलकम करने के लिए, खुश आमदेद कहने के लिए इक़्तिदार के ऐवानों में। मैं तो इन फैसलों पर बैंक नहीं करता अपनी राय। अल्लाह के फजल से जो मैदान में ग्राउंड पर जो सूरत हाल है उसमें तो इनका दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं है इलेक्शन जीतने का। लड़ें या ना लड़ें हमारा कोई कंसर्न नहीं है। और इस वक्त ये बुरी तरह फंसे हुए हैं, इनके लोग टिकट लेने को तैयार नहीं नज़र आ रहे, वापस कर रहे हैं कई जगहों पर, लेकिन उसकी मैं अभी तस्दीक करूंगा, फिर बात करूंगा। तो इनके हालात बहुत ही बुरे हैं एज फार एज वोटर्स आर कंसर्न। तो आपने खुद ही पता कर लिया है कि लाहौर में भी यही है। तो अगर वो लड़ें या उन्हें कहा जी किन्ने भरा हो 6, उन्हें कहा 6, तो उन्हें कहा 7 होंगे तो केड़ा कोई बड़ा कारनामा कर लेंगे। ये तो अब सारे 100 साल के लिए भी अहल हो जाए। तो अवाम ने इनको नहल कर दिया हुआ है। अवाम अभी इनकी किसी बातों में आने के लिए तैयार नजर नहीं आते। कल क्या होगा हमें नहीं पता। खुश हैं? नहीं, वो कह रहे हैं जी कि अवाम ने इनको नहल कर दिया। और मेरे ख्याल मुताबिक तो आप अपनी बात कर लें। आप चौधरी गुलाम हुसैन साहब के जवाब का बात नहीं, चौधरी साहब का
دیکھیں چوئی صاحب نے بات تو آگے بڑھانا ہوتا ہے نا. آپ نے ایک بات کی, پھر چوئی صاحب نے بات کی, اب پھر تیسری بات میں نے کرنی ہے. سوال عرض کیا, وہ بھی بتاتا ہوں نا, خوش ہے کیونکہ چہرے پہ خوشی نظر آ رہی ہے. میں تو اپنی بات بعد میں کروں گا نا, میں تو ان کی بات کو پہلے آگے بڑھاؤں گا کہ جو عمران خان ہیں وہ تو نااہل ہیں, ہاں, لیکن جہانگیر ترین اہل ہو چکے ہیں, اور جو نواز شریف صاحب ہیں وہ بھی اہل ہو چکے ہیں. تو نااہلی تو اس وقت صرف جو ہے وہ خوش ہیں, بانی جو ہے چیئرمین عمران احمد نیازی یا عمران خان صاحب نہیں. میں خوش ہوں. اچھی بات, میں خوش, یہی میں پوچھنا, میں اپنی سینٹیمنٹس اپنے ساتھ بات کریں نا, کرنا چاہیے. بہت بہت مبارک. انٹرسٹ کم ہے نا, بات تو وہ سننا چاہ رہے ہیں کہ لیکن ذرا تھوڑا سا اور کریں, یہ نائب صاحب بند کروائیں, ان کی اجازت, ان کی ضرورت نہیں ہے. کیا بند کریں؟ نیب کہہ رہے بند, نیب کو بند کرائیں. چلیں وہ نیب کی بات تو بعد میں کرتے ہیں. تو اس وقت بیسیکلی بنیادی طور کے اوپر کون خوش نہیں ہوگا؟ جو سابق چیف جسٹس تھے ثاقب نثار صاحب, کون خوش نہیں ہوگا؟ آئین کو آپ نے اور کون خوش نہیں ہوگا؟ آصف سعید کھوسہ صاحب کی سربراہی میں قائم جو 5 رکنی بینچ تھا جس نے یہ تاحیات نہلی والا فیصلہ دیا تھا, وہ خوش نہیں ہوگا. اور بیسیکلی یعنی تاحیات نورین بھی آج کافی خوش ہوگی. نورین کا کیا لینا دینا اس معاملے کے ساتھ؟ نورین ایک سیاسی استعارہ ہے, ملک کے اندر سیاسی استحکام جب ہو رہا ہوتا ہے نورین کا کوئی کچھ لینا تو پھر نورین کافی خوش ہوتی ہے. لیکن دیکھیں بات بڑی سمپل سی ہے کہ نااہلی کی مدت جب آئین پاکستان میں 62(1)F میں لکھی نہیں تھی کیا ہے, تو پھر انہوں نے جو سپریم کورٹ نے خود ہی کہہ دیا کہ کیونکہ وہ تشریح کا اختیار ہمیں ہے تو ہم کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ماضی میں 17 رکنی بینچ یہ کہہ چکا تھا کہ 62(1)F کو اکیلے نہیں پڑھا جائے گا, اس کو 63 کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے گا. تو جب 63 میں نااہلیاں ہیں وہ 5 سال سے زیادہ ہے ہی نہیں, تو پھر کس طریقے سے اس 5 رکنی بینچ نے 62(1)F کے تحت جو نااہلی کی, پہلے تو نواز شریف صاحب کو تاحیات جو وہ کیا نااہل کیا, اور پھر اس کے بعد جو بینچ بنا اس نے یعنی اس کو کہہ دیا کہ جی نااہلی کی مدت جو ہے وہ تاحیات ہے, جس کے آتھر جج جو ہے سابق چیف جسٹس تھے. تو یہ کچھ سوالات ہیں, یا تو وہ عدلیہ غلط تھی یا آج کی عدلیہ غلط ہے. تو سوال یہ ہے کہ ایک تو غلط ہے نا, اور پھر پاکستان کی سیاست کے اوپر براہ راست ان کے فیصلوں کے اثرات آتے ہیں. تو جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت بھی ہماری عدالتوں کے اندر سے کچھ سہولت کاری فراہم ہو رہی ہے, پرانا مائنڈ سیٹ ابھی بھی کیری فارورڈ ہو رہا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. آگے بڑھیں جی. تو تاحیات قائد اب تاحیات ہی رہیں گے یا پھر وہ پارٹی کی جو ایکٹیو صدارت ہے وہ لے لیں گے؟ دیکھیں کیا ایک دفعہ 11 سازش کیس کے تحت بھی جب ان کو نااہل کیا گیا تھا تو اس کے بعد انہوں نے پارٹی صدارت چھوڑ دی تھی. پھر شہباز شریف صاحب جو ہے وہ پارٹی پریزیڈنٹ رہے تھے, لیکن دوبارہ پھر الیکشن ہوا. ہمارے تاحیات قائد کو جو تاحیاتی جو پھر وہ پریزیڈنٹ بن گئے لیڈرشپ ہے وہ ختم کرنے کے چکر میں پڑے. ابھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ قائد تو وہ ہی ہے نا, این از فور نواز. جی بالکل, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ناظرین اگلی سٹوری کی طرف بڑھتے ہیں. اگلی سٹوری ظاہر ہے ملک کے اندر 8 فروری کو انتخابات ہونے ہیں. پتھر کے اوپر لکیر ہے. آپ کو یاد ہوگا قاضی جسٹس فائز صاحب, آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے انہوں نے بڑے واضح انداز کے اندر بتایا تھا, اور کنسنسس ہوا تھا الیکشن کمیشن اور صدر پاکستان کے درمیان, اور اس کے اوپر مہر تصدیق ثبت کر دی گئی تھی, اور یہ بتایا گیا تھا کہ کوئی بھی الیکشن کے تعطل کرنے کے حوالے سے, ان کو ڈیفر کرنے کے حوالے سے, پوسٹ پونمنٹ کرنے کے حوالے سے کوئی بات بھی کرے گا, کوئی اس کے اوپر کوئی ہلکی پھلکی جو ہے سازش کرنے کی کوشش بھی کرے گا اپنے بیانات کے ذریعے, تو ان کو بھی جو ہے ہم دیکھ لیں گے اور اس کا احتساب ہوگا. اور صرف آن اے لائٹر نوٹ یہ بھی کامنٹ کیا گیا تھا کہ آپ اپنے گھر کے اندر اپنی اہلیہ کے ساتھ یہ بات چیت کر سکتے ہیں, باہر آپ بالکل ایسی بات نہیں کریں گے. لیکن کیا کرنا تھا پاکستان کی سیاست کے اندر ناظرین, عجیب و غریب واقعات آج سے نہیں, ہم شروع دن سے یہی دیکھ رہے ہیں. وہ عجیب و غریب واقعہ آپ نے دیکھا اوور دا ویکینڈ کہ جو اپر آف دا پارلیمان سینٹ کے اندر جو 14 اس وقت سینیٹرز موجود تھے, 12 سینیٹرز نے ایک قرارداد پیش کی, اور پھر آنن فانن انگریزی کا ورڈ ہے چوہدری صاحب نے جفے, وہ جو ہے مومنٹ کے جو ہے نا ود نو ٹائم جو ہے وہ اس کو ایکسپٹ کر لیا گیا. اور جس کو جو آپ کو یاد ہوگا, ویسے انہوں نے تو حسن ایوب نے کہا تھا واردات ڈالی ہے, صادق سنجرانی صاحب چیئرمین سینٹ نے, اور میں نے کہا تھا اگر یہ واردات نہیں, یہ باریک واردات ہے, اور یہ کافی باریک واردات ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 2-3 دن سے اسی کے اوپر بحث و مباحثہ چل رہا ہے. لیکن ہم نے اچانک سے کیا دیکھا کہ ہمارے تاحیات قائد کے جو اتحادی ہیں اس وقت ناظرین, ایک اتحادی جو کہ جن کا براہ راست جو ہے رابطہ تاحیات قائد یا پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہو چکا ہوا ہے, دونوں اطراف سے ہاں ہو چکی ہوئی ہے, ایکسیپٹنس ہو چکی ہوئی ہے کہ ہاں ہم ایک دوسرے کے ساتھ چلیں گے انتخابات میں جو 8 فروری 2024 کو ہونے جا رہے ہیں. اور وہ ہیں محترم مولانا فضل الرحمان صاحب جو سابقہ پی ڈی ایم کے سربراہ اور JUIF کے جو قائد ہیں. حالیہ ان کا بھی الیکشن ہوا ہے, پارٹی نے ان کو دوبارہ چن لیا ہوا ہے, تو آلموسٹ وہ بھی تاحیات قائد ہی ہیں JUIF کے.
تو انہوں نے کہہ دیا جناب اعلیٰ ہم تو پہلے سے کہہ رہے تھے، یہ ہمارے موقف کی تائید کی گئی ہے. شکر ہے انہوں نے ساتھ میں یہ نہیں کہہ دیا، وہ لائٹر موو میں کہا جاتا نا کہ 1973 کے آئین کے تناظر میں، کیونکہ 1973 کا آئین یہ کہتا ہے کہ اسمبلی ٹوٹے تو 90 دن کے اندر الیکشن ہونی چاہیے ہر حال میں. 60 دن اسمبلی وقت پورا کرے، 90 دن اگر لیڈر آف دا ہاؤس ڈیزالو کرے اپنی ایڈوائس کے اوپر تو ہو جانے چاہیے جو ہے 90 دن کے اندر. وہ کیا فرما رہے ہیں کہ سینٹ نے کوئی غلط کام نہیں کیا. آپ سینٹ سے پاس ہونے والے قرارداد کی حمایت کرتے ہیں؟ میرے خیال میں تو ہمارے موقف کے مطابق آیا ہے، حالات کی حقیقت ہے، اور ایک ادارے نے پاس کیا ہے، کوئی میرا جبر تو نہیں تھا، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا. ایک ممبر نے وہاں پیش کیا، وہ قبول ہو گیا. تو آپ اس کا التوا چاہتے ہیں؟ اگر ماحول کی بہتری کے لیے کوئی التوا ہوتا ہے تو آسمان نہیں گرے گا، چل جاتا ہے معاملہ. ناظرین، جو اوور دا ویکنڈ جب یہ قرارداد پاس ہوئی تو امیڈیٹ ریئیکشن تمام سیاسی جماعتوں کی طرف سے آنا شروع ہو گیا تھا. سب سے جو فوراً ریئیکشن آیا تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے آیا تھا. جماعت اسلامی ہو، جو ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف ہو. سب سے پہلے آپ کو لے کے جاتے ہیں کہ کس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ جو قرارداد پاس ہوئی امیڈیٹلی اس کو ریجیکٹ کیا گیا. اس سے پہلے جو ہے سراج الحق صاحب نے بھی اس کو کیا، وہ دیکھ لیں. ایک جعلی قرارداد پاس ہوا ہے. 11 سینیٹر 25 کروڑ عوام کی قسمت کا فیصلہ کر سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں کر سکتے. پاکستان کو اگر بچانا چاہتے ہو تو بر وقت الیکشن کرانا، الیکشن کمیشن کی ضرورت ہے. نگران حکومت جتنا زیادہ دیر تک رہی اتنا اس قوم کی مصیبتوں میں اضافہ ہوگا. اسی طرح ناظرین، ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو اب پتہ نہیں چیئرمین ہیں یا نہیں، کیونکہ کل ایک کیس ہے پشاور ہائی کورٹ کے سامنے، وہ اسے پتہ چلے گا کہ بیرسٹر گوہر کے پاس یہ جو چیئرمین شپ رہتی ہے کہ نہیں، کیونکہ ان کا الیکشن جو انٹر پارٹی ہوا تھا اس کی کینسل کر لیا گیا تھا الیکشن کمیشن نے، اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ نے بحال کیا، دوبارہ سے کینسل ہو گیا. انہوں نے بھی جو ہے جو قرارداد کو غلط گردانا. چند سینیٹر صاحبان نے ایک ریزولوشن پاس کر دیا تھا کہ اس کی کوئی آئینی قانونی حیثیت نہیں ہے اور ہر حال میں الیکشن ہونے چاہیے اور بر وقت ہونے چاہیے. اور سپریم کورٹ آلریڈی کہہ چکی ہے کہ الیکشن وقت پہ ہوں گے. ہمیں بھی یہ امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ الیکشن ہوں گے، اور ہمیں بھی یہ امید ہے کہ سپریم کورٹ اس کو وقت پہ کروائے گی. ناظرین، جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی امیڈیٹلی جب قرارداد پاس ہوئی تو ود ان نو ٹائم جو ہے ان کی شاہی رحمان صاحبہ سینیٹر ہیں، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی. پارٹی قیادت کی طرف سے تمام جو قائدین ہیں اکراس دا بورڈ، انہوں نے جو اس قرارداد کے خلاف جو ہے اس کی نہ صرف مذمت کی اور اس کے خلاف بولے بھی. آج بھی انہوں نے ایک بڑے زبردست انداز سے جو نا اس قرارداد کو تنقید کا نشانہ بنایا. کہ سینٹ کا قرارداد اپنی جگہ، آپ اقوام متحدہ سے بھی قرارداد پاس کروا دے. 8 فروری کو الیکشنز ہو رہی ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے یہ کہا ہے کہ پتھر میں لکھا ہوا ہے کہ فروری 8 پہ الیکشنز ہوں گے. 3-4 سینیٹرز اٹھ کے کہتے ہیں کہ الیکشن ڈیلے کیا جائے. کیا ان کا بات میں زیادہ قانونی اور آئینی وزن ہے یا چیف جسٹس آف پاکستان کا فیصلہ میں زیادہ قانونی اور آئینی وزن ہے؟ ناظرین، پاکستان مسلم لیگ نون کی آپ کو پتا ہے قیادت جو ہے اس وقت شریف خاندان کے پاس ہے. تاحیات قائد محترم نواز شریف صاحب ہیں، پارٹی کے صدر شہباز شریف صاحب ہیں، اور پارٹی کی جو چیف آرگنائزر ہے جو پارٹی کو سارا ڈرائیو کرتی ہیں، چلا رہی ہیں، وہ محترمہ جو ہے مریم نواز شریف صاحب ہے. ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہیں اس جو فیصلے کے حوالے سے جو قرارداد کے جو پاس کی گئی سینٹ کی اس کے اوپر خاموش رہے. البتہ یہ ضرور ماننا پڑے گا کہ اورنگزیب صاحبہ ہیں، مریم اورنگزیب صاحبہ، وہ آئیں میڈیا کے اوپر، لیکن کافی دیر کے بعد آئیں. انہوں نے اس مذمت کے حوالے سے اپنے خیالات کا کیا اظہار کیا آپ کے سامنے رکھتے ہیں. الیکشن تو اب 8 فروری کو ہوگا. دوسری جماعتیں روئیں، پیٹیں یا چیخیں، آگے پیچھے اب جو مرضی ہو، اس سے اب فرق نہیں پڑتا. اب 8 فروری کو انشاءاللہ الیکشن ہوں گے. خورشید شاہ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر لیڈر ہیں، وہ کچھ بٹوین دا لائن پڑھ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی خاموشی جو ہے خاص طور پر قرارداد کے حوالے سے سینٹ کی، وہ اس میں کچھ پنہاں ہے، کوئی نہ کوئی چیز چھپی ہوئی ہے. ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کیوں خاموش بیٹھی ہے، کیوں وہ باہر نہیں آ رہی ہے، جج سے نہیں کر رہی ہے، اپنے آپ کو ایکسپوز نہیں کر رہی ہے، کیوں بیٹھی ہے. شاید اس کو بھی یہ کہا گیا ہو کہ الیکشن نہیں ہوگی، تم خاموش بیٹھ جاؤ، باہر سے آئے ہو، ٹیسٹ کرو
پھر کوئی مسئلہ نہ ہو جائے کہ باہر جائے. ساری پارٹی قائدین ہیں اکراس دا بورڈ، وہ جماعت اسلامی آپ کو پتا ان کی کتنا وہ الیکشن وہ جیت رہے ہیں، تحریک انصاف ان کے پاس چانس ہے یا نہیں ہے، آپ کے تجزیے کے مطابق وہ تو کہیں پہ بھی رہیں گے، ان کی ضمانتیں بھی ضبط ہو جائیں گی، لیکن پھر بھی وہ لڑائی میں کود رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب میں تو ان کو کہیں نظر ہی نہیں آتے، لیکن وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم تیار ہیں. تو یہ ہمارے قائدین کدھر چھپے ہوئے ہیں؟ تاحیات قائز، چیف آرگنائزر. نہیں آپ کی بات سننے کے لیے تیار. بڑا تعجب ہے کہ سینٹ میں ایک واحد جماعت تھی جس نے مخالفت کی اس قرارداد کی، جس نے اس کے مخالف ووٹ دیا، وہ مسلم لیگ نواز تھی. پھر ہم اس بات کو اس طرح کا رنگ دینا چاہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نواز شاید اس قرارداد کے حق میں تھی. یعنی جو ایکچولی جنہوں نے اس کو اپوز کرنے کے لیے ڈیفنس شیلڈ بنے، جس نے سب سے پہلے اس کے مخالف آواز اٹھائی، اس کو ہم کہہ رہے ہیں شاید وہ اس قرارداد کو جو ہے وہ اس کے موورز ہیں، اس کے پیچھے وہ ہیں. مطلب کتنی ناانصافی والی بات ہے. بات سچی ہے. کورم پوائنٹ کورم کی تو اس نے کہا کہ میں تقریر کی وجہ سے مجھ سے غلطی ہوئی ہے، مانا ہے وہ بات، سینیٹر افنان نے یہ بات مانی. لیکن ایک آدمی نے واحد ممبر تھا جس نے اس کے مخالف ووٹ بھی دیا اور اس کے اوپر احتجاج بھی کیا، لیکن ہم ان کو اس طرح پریزنٹ کر رہے ہیں جیسے وہی اس قرارداد کے موورز ہیں. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے اور آپ نے ایک بات پر ہم نے اتفاق کیا تھا کہ صادق سنجرانی صاحب ہی نے اس کے پیچھے ہیں، اس باریک واردات کے پیچھے. تو صادق سنجرانی صاحب سے ویسے غلطی ہوئی ہے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے تھی ان سے بات کرتے آج کہ بھائی آپ نے یہ کیوں کیا ہے. اور وہ جو ممبر ہیں وہ جا کر جو ہمارے اینکر پرسن ہیں ان کے پاس جا کر دونوں جو چیئرمین سینٹ بھی اور وہ بھی گئے، میں نے فوٹو بھی دیکھی ان کی ٹویٹر کے اوپر، تو وہ وہاں پر جا کے وضاحتیں دیتے رہے ہیں کہ جی ہمیں تو کسی نے نہیں کہا، ہم نے خود کیا، یہ کیا ہے. لیکن یہ پوری پلان تھی. صادق سنجرانی صاحب نے ہی اپنے جو گروپ ہے اس کے ساتھ مل کر یہ کیا. جی سوال کروں جی. آپ سینیٹر جو افنان صاحب ہیں جی، ان کا کہا ہوا اور تاحیات قائد کا کہا ہوا ایک برابر سمجھتے ہیں؟ نہیں. اگر جو پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں شہباز شریف صاحب، ان کا کہا ہوا ایک برابر سمجھتے ہیں؟ سن تو لے نا. مریم نواز صاحبہ شی گاٹ ہیوج انفلوئنس آن سوشل میڈیا، ان کے ملینز کے جو ہیں جو انفلوئنس ہے وہ لوگ سنتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں. ان کا کہا مریم اورنگزیب کا کہا ہوا ایک برابر سمجھتے ہیں. آپ کیوں نہیں مان لیتے؟ ترجمان نے پارٹی پالیسی دینی ہوتی ہے، دے دی. سن تو لے نا. ترجمان ساری پولیٹیکل پارٹیز کے ہیں، لیکن ایک بہت بڑا معمہ ہے. ایک میں نے یہ عرض کیا کہ جے یو آئی ایف کے لیڈر جو ہیں، جے یو آئی ایف اور پاکستان مسلم لیگ نون کا اتحاد ہے، اناؤنس ہو چکا ہوا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کے لڑیں گے. دونوں طرف سے کوئی اختلافی بیانات نہیں آ رہے. باقی ایم کیو ایم باقی کے ساتھ بھی معاملات طے ہونے ہیں. آپ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیٹے کی شادی یاد ہے آپ کو؟ سر میں عرض کر رہا ہوں، اس کے اوپر مجھے تو نواز شریف صاحب بھی نظر نہیں آئے، شہباز صاحب بھی نظر نہیں آئے. ہاں آصف علی زرداری صاحب وہاں پر موجود تھے، اور وہاں پر جماعت اسلامی کے جو ہے ساجد یہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایون کے الیکشن موجود تھے. اچھا چوہی صاحب یہ تو بتائیں نا، تو وہاں پر یہ لوگ تو نہیں گئے. میں نے تو شریف فیملی کا ممبر نہیں دیکھا وہاں پر. دھند پڑی ہوئی ہے نا، رات کو آنا جانا بڑا مشکل ہے، جہاز نہیں آتا جاتا. اچھا چودھری غلام حسین صاحب، اب کیا کریں؟ آپ سے سوال میرا بنیادی طور پر یہ ہے کہ آرگومنٹ فار دا سیک آف آرگومنٹ اس سے آگے بڑھتے ہیں. میں باقی تمام جو سیاسی لیڈران ہیں، ظاہر ہے ایک پارٹی کہہ رہی ہے کہ 8 تاریخ کو الیکشن جو اناؤنس ہوئے ہیں آگے پیچھے ہو جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. میں دوبارہ سے ناظرین آپ کو مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان سنوانا چاہوں گا. الیکشن شیڈیول اناؤنس ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، آلریڈی ایک آئینی انحراف ہو چکا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر ہونے ہیں. اس کے اوپر ایک آلریڈی سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہوئی ہے کہ جو کام ہوا ہے یہ غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کے باوجود کیا فرمان ہے، سنیے گا ذرا. آپ سینٹ سے پاس ہونے والے قرارداد کی حمایت کرتے ہیں؟ میرا خیال میں تو ہمارے موقف کے مطابق آیا ہے، حالات کی حقیقت ہے، اور ایک ادارے نے پاس کیا ہے. کوئی میرا جبر تو نہیں تھا، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا. ایک ممبر نے وہاں پیش کیا، وہ قبول ہو گیا. آپ اس کا التوا چاہتے ہیں؟ اگر ماحول کی بہتری کے لیے کوئی التوا ہوتا ہے تو آسمان نہیں گرے گا، چل جاتا ہے معاملہ. تو چودھری غلام حسین صاحب، آپ کو ماحول کی بہتری نہیں چاہیے؟ آپ کو بھی دھند پڑ رہی ہے لاہور کے اندر، اتنی سنا ہے کافی سردی ہے شدید، تو تسی بھی تھوڑا جب ماحول گرم ہو لین دے، بہتر ہو لین دے، پھر الیکشن کروا لیں، کوئی مسئلہ نہیں. بیٹھے رہے تو کاکڑ صاحب جی کاکڑ صاحب بیٹھے رہے یا کوئی اور بیٹھا رہے، ہمیں کیا اس سے غرض ہے؟ ہم چاہتے ہیں ملک میں الیکشن ہو اور وقت پر ہوں اور سب کے لیے قابل قبول ہوں، اور اس کے بغیر دنیا میں جو جاگنسائی ہوگی پاکستان کی، اس کے ذمہ دار پھر وہی لوگ ہوں گے آپ جیسے جو تا یاد کی گردان کرتے رہتے ہیں. تو یہ قابل قبول بات نہیں ہے. کیوں کرتے ہیں؟ نمبر 2، جب فضل الرحمان صاحب، جو میں نے کہا کہ وہ بڑی
ठोस लहजे में गुफ्तगू करते हैं, और आपने देखा है उन्होंने कोई उसमें कोई वो नहीं किया, कंफ्यूजन पैदा किया। उन्होंने कहा होने चाहिए जी, और उन्होंने कहा वो बड़ा अच्छी करारदाद पास हुई है, इधर की है। और नंबर 3, मैं ये कह रहा हूँ कि इनमें से अक्सर बेशतर जो है ना, आजकल आपने देखा कि किसी का ना कोई बयान आ रहा है मुस्लिम लीग नून का, ना उनके साथ जो IPP, उसके बाद दूसरे चौथे, ये कितने ने कोई यानी इतनी सर्दी नहीं पड़ी या इतनी धुंध नहीं पड़ी हुई कि सारे बंदे जो हैं वो लिहाज से ना निकलें। सिचुएशन जो है बिल्कुल तब्दील होती जा रही है और इनके बस से बाहर है। ये सारे चाहते हैं कि PTI और उसकी क़यादत इलेक्शन से बाहर निकल जाए और इनके सब क़यामत तक जेलों में बैठे रहें और गलियां हो जान सुनिया में ताहयात कायद फिरे। तो ये जो आपका नुक्ता नजर है ना, ये दुनिया में भी कबूल नहीं होना, और पाकिस्तान के लोगों ने आउटराइटली इसको रिजेक्ट करना है। जस्ट वेट पेशेंटली। नाज़रीन, आपने देखा खुर्शीद शाह साहब तो ये फरमा रहे हैं कि इनको कहीं से एडवाइस आई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को आराम से बैठे, थोड़ा सा सब्र करें। लेकिन सेंटर सिद्दीकी साहब जो है, इरफान सिद्दीकी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो एक मुख्तलिफ दलील पेश कर रहे हैं कि ये जो धुंधलाहट है, खासतौर पर जो PMLN की स्क्रीन के ऊपर छाई हुई है, कि हम रोजाना की बुनियाद के ऊपर कोशिश करते हैं हसन अयूब साहब की ऐनक लगा के देखने के लिए कि हमें कोई उस शीशे के पीछे बिहाइंड द स्क्रीन कोई चीजें नजर आएं कि मामला आगे बढ़े। वैसे हसन अयूब भी ये बात मान चुके हुए हैं कि ये देर कर रहे हैं क्योंकि बाकी सारी जमातें बड़ी स्पीड से जा रही हैं, इन्हें ये टिकटें नहीं हालत तकसीम हो रही हैं। सिद्दीकी साहब क्या फरमा रहे हैं और क्या तोजी पेश कर रहे हैं, इस हवाले से आपके सामने रखते हैं। नून लीग थोड़ी सी पीछे होगी और वो होगी जलसों में या सड़कों पे आपको दिखाई नहीं दे रही। नहीं, जलसे करने की जरूरत भी है हमें, लेकिन हम जो कुछ कर रहे हैं उसकी भी बड़ी जरूरत है हमें। बहुत सी जमातों को वो मसाइल दरपेश नहीं है, ना उनकी बस इतनी भरी हुई है, ना कोई पीछे लटक रहा है, ना कोई छत पे बैठा है, ना उन्हें टिकट देने के हवाले से कोई मुश्किलात पेश आ रही हैं। हमें मुश्किलात पेश आती रही हैं, हम अल्लाह के फजल से 1-2 दिन में वो मरहला तमाम कर लेंगे। जिन लोगों से हमारा एक कह लें अहदनामा हुआ था जिस वक्त PDM बनी या जिस वक्त नो कॉन्फिडेंस हुई, हम उस अहद को भी निभाना चाहते हैं, हम अपने बंदों को भी अकोमोडेट करना चाहते हैं। ये मुश्किलात हैं हमारी। अच्छा नाजरीन, अभी जो सिद्दीकी साहब बता रहे हैं कि बस तो सवारियां हो गई हैं काफी ज्यादा, अब बस जो है उसका इंजन वो हीट कर गया। आपको पता है जब लोड ज्यादा हो जाए और गाड़ी हीटअप हो जाए तो उसका इंजन जो है ना वो फिर जोर छोड़ देता है। अब क्या वजह बढ़ रही है? आपने जवाब नहीं दिया। नहीं, मैं आपके पास आ रहा हूँ। आपने जवाब नहीं दिया चौधरी साहब। आप ये ताहयात की गर्दान क्यों दोहराते रहते हैं? आप इस बात का जवाब दें। हमेशा कहूंगा चौधरी साहब इस पर एहतजाज कर रहे हैं और आप मेरा भी एहतजाज शामिल कर लेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से उनको ताहयात कायद का ओहदा दिया गया है, तो मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जब वो वापस ले लेंगे तो मैं भी वापस ले लूंगा। अच्छा नाजरीन, ये जो है अब ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बस जो हीटअप हुई है, ये उसका जो ड्राइवर, आप पिछले दिनों एक छोटा सा मैं देख रहा था, मैं कोशिश करूंगा अगर हम वो चला सके। एक ड्राइवर चलाते चलाते थोड़े देर रिसेंटली जो है ना लंदन के अंदर वो बेहोश हो गए थे, अब वजह पता नहीं क्या बनी। तो आप चेक करते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर क्या मामला चल रहे हैं। लाहौर से जो है उल्फत मुगल साहब हमारे साथ ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे। वहां पे टिकटों की तकसीम का मामला है, लाहौर के अंदर कुछ फैसले हुए हैं और कुछ हलकों के अंदर अभी भी लड़ाई जारी है और मसाइल क्या है हसन अयूब से जानने की कोशिश करेंगे। बिहाइंड द स्क्रीन चल क्या रहा है और एक गड्डी जड़ी है क्यों धुआं मार गई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, वापस चलते हैं लाहौर। उल्फत मुगल साहब हमारे नुमाइंदे लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं और जानने की कोशिश करें कि ये जो इरफान सिद्दीकी साहब ने बताया कि उनकी बस के ऊपर सवारियां काफी ज्यादा हैं, वो सवारियां उतार रहे हैं ताकि सीट टू सीट जो है वो सवारियां आगे लेके जाया जाए, क्योंकि जाहिर है ओवर बर्डन हो जाए, ओवरलोडिंग हो जाए तो प्रॉब्लम खराब हो जाती है और सीट टू सीट एडजस्टमेंट ही बेहतर रहती है। उल्फत मुगल साहब बहुत शुक्रिया। मैं आज आपकी खबर सुन रहा था कि लाहौर के हलकों के अंदर फैसले हो गए हैं और चंद एक जो लाहौर से बाहर फैसलाबाद एक आध हल्के की आपने बात की कि वहां पे भी फैसले हो गए। बताइएगा कि टिकटों की तकसीम का मामला PMLN के अंदर कहां तक पहुंचा है और वो जो लड़ाई झगड़ा चल रहा था उसका हल निकाल लिया गया कि या नहीं? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया खावर साहब। यकीनन इसके लिए कोशिशें की गई और यही वजह है कि काफी दिनों से मियां नवाज शरीफ जो है वो अपने जो करीबी रुफका एकार हैं उनके साथ मीटिंग्स कर रहे थे। लाहौर के कुछ हलकों पर इख्तलाफात थे, कुछ पर हल हो गए, चंद एक अभी भी बाकी है जिन पर मामलात तय नहीं हुए। NA 117
जो कि लाहौर जहां से इब्तदा शुरू होती है शाहदरा का हल्का है, यहाँ पर मुस्लिम लीग नून IPP के साथ सीट एडजस्टमेंट नून लीग करने पर राजी हो गया, लेकिन अभी अब्दुल अलीम खान की जानिब से कोई जवाब नहीं आया, क्योंकि हमें यह भी बताया जा रहा है कि अब्दुल अलीम खान जो है वो NA 119 से कागजात नामजदगी वापस नहीं लेना चाहते, क्योंकि वहां पर उनका बहुत ज्यादा काम है, तो वो चाहते हैं कि वो वहीं से इलेक्शन लड़े। वहां पर मरियम नवाज शरीफ जो है वो कैंडिडेट है, लेकिन नून लीग ने फैसला कर लिया है कि अगर IPP राजी होती है तो NA 117 IPP को देने के लिए तैयार है। बाकी 121 का मामला था जहां पर शेख रुहेल असगर और सरदार अयाज सादिक के दरमियान मामला था। सरदार अयाज सादिक का ये शिकवा था या अपनी क़यादत से मुतालबा था कि मेरा हल्के का ज्यादातर हिस्सा जो है वो अब ने 121 में चला गया है, तो ये हल्का मुझे दिया जाए। लेकिन शेख रुहेल असगर ने कहा था कि वो इस इलेक्शन में दस्तबरदार नहीं होंगे, ये सरदार अयाज सादिक को वो सीट नहीं देंगे। मियां नवाज शरीफ ने बुलाया था शेख रुहेल असगर को, तो शेख साहब ने मियां साहब से कहा था कि अगर मुस्लिम लीग नून ने टिकट नहीं देगी तो वो आजाद इलेक्शन लड़ेंगे, ये उनका आखिरी फैसला है। फिर मरियम नवाज शरीफ ने जो अपना वोट है वो भी शेख रुहेल असगर के हक में दे दिया, तो अब इस बात का कभी इम्कान है कि इस बात का फैसला हो चुका है कि यहाँ से टिकट शेख रुहेल असगर को ही मिलेगा NA 121 से। तमाम अब इम्कान है कि शायद सरदार अयाज सादिक को 120 से टिकट मिले। इसके अलावा नवाब शेर वसीर और राजा रियाज को भी टिकट देने के हवाले से मुस्लिम लीग नून के अंदर ये फैसला हो चुका है। तलाल चौधरी को शायद सूबाई नशिस्त पर टिकट दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया उल्फत मुगल साहब। हसन यूब, आपके पास यकीनी तौर पर एक स्टोरी है, मैं जरा चौधरी साहब से पूछ लाहौर से। चौधरी साहब, लाहौर जाहिर आप काफी करीब रहे हैं शरीफ खानदान के, और लाहौर की पॉलिटिक्स, वैसे तो पूरे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स आप के ऊपर काफी आपकी गहरी नजर है। लाहौर के अंदर ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर सारी इस वक्त जो खिचड़ी पकी हुई है, रोजाना की बुनियाद के ऊपर हम खबरें देख रहे हैं, तमाम अखबारात के अंदर TV प्रोग्राम्स भी हो रहे हैं, और बड़े बड़े तबसरानगार भी ये बात कर रहे हैं कि काफी मसाइल हैं, और इरफान सिद्दीकी साहब एक्सेप्ट भी कर रहे हैं कि हम ओवर क्राउडेड है, सवारियां जब लामा ज़ाहिर है हर कोई कहता है कि मैं बैठा, लेकिन जाना तो सीट बाई सीट है ना। नहीं, अभी उनका यही है कि कुछ चीज़ों का डेवलपमेंट का उनको इंतजार था। आज जैसे आ गई है कि नवाज शरीफ साहब का रास्ता हमवार हो गया इलेक्शन लड़ने का, तो अब वो यकसुई से अपने उम्मीदवार जो है वो मैदान में फेंक देंगे। बाकी हर पार्टी के पास उम्मीदवार नहीं है, ये बात दुरुस्त है, लेकिन अगर बहुतात है उम्मीदवारों की तो वो PTI के पास है, और अगर उम्मीदवार कुछ मौजूद हैं तो वो मुस्लिम लीग N के पास है। PTI का फर्क ये है कि वो समझते हैं कि अगर हमने एक मामूली वर्कर को भी टिकट दे दी तो वो इनके बड़े के बड़े पहलवान को भी चारों चांद चित कर देगा, उनको इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, और यही उनका प्लस है, यही उनका माइनस है। इनका मुस्लिम लीग N का ये प्रॉब्लम है कि ये चाहते हैं बड़े बड़े नाम जो हैं उनको हर हलके में फेंका जाए, शायद वो लोगों को अट्रैक्ट करें। लोग जो है उनको, बड़े लोगों को, दे हैव कट देम टू साइज, उनको उन्होंने उनकी औकात दिखा दी है। 21 अक्टूबर के बाद 21 नवंबर, 21 नवंबर के बाद 21 दिसंबर, और अब आज हम 8 जनवरी में बैठे हुए बातें कर रहे हैं। कोई लेटअप, कोई वेव, कोई मकबूलियत की लहर जो है मुस्लिम लीग नून पैदा करने में, बल्कि किसी हद तक पीपल्स पार्टी ने फिर काफी अपने यानी इधर उधर भाग दौड़ कर रहे हैं। उनकी कामयाबी या नाकामी तो वो इलेक्शन ही फैसला करेगा, और यानी वो अपनी एफर्ट जरूर करते नजर आ रहे। मुस्लिम लीग नून ने सबसे, और IPP और ये जो 2-4 थे, इन सबसे बुरा हाल जो किया है अपना इन 2.5 महीनों में, इन लोगों ने किया कि दे आर नथिंग टू ऑफर। ना इनका कोई एजेंडा, ना प्रोग्राम, ना मंशूर, ना इनका यानी लोगों में यानी घुसने का भी इनके पास कोई, कई जगह पर इनके लोगों के साथ जिस तरह लोगों ने सलूक किया है, उससे तो लगता है कि शायद ये इलेक्शन और किसी को सूट करे या ना करे, इनको बिल्कुल नहीं करते। देखते हैं क्या बनता है। सेनेटर अली जफर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकटों की तकसीम के हवाले से क्या बता रहे हैं, ये भी सुनिएगा। जहाँ तक तो टिकटों की तकसीम का ताल्लुक है, उस पे अप्रूवल्स हो गए हैं, और तकरीबन 98 या 99% जो हैं लोगों की कंफर्मेशंस हो गई हैं कि कौन किधर लड़ रहा है इलेक्शन। या तो आज अनाउंस हो जाएंगे या कल होंगे, जब पेशावर हाई कोर्ट का सिंबल केस का फैसले के बाद। अच्छा हसन, आपकी खबर भी थी, असेसमेंट भी थी कि PMLN थोड़ा डिले जा रही है, तो अब लेटेस्ट क्या खबर है? ये नवाब शेर वसीर का स्पेशली जरूर बताइएगा। आपने कहा आपके ख्याल में तलाल को ऊपर लाया जाएगा
एन की टिकट, तलात चौधरी को टिकट मिल चुका है, खाली ऐलान बाकी है एमएनए का टिकट है। नवाब रशीद साहब को नहीं मिल रहा। मैं बिल्कुल ये बात कर रहा हूँ, बड़े एतमाद से बात कर रहा हूँ। एक चीज तो ये है, लेकिन दूसरी जो बात ये कर रहे थे जी, मैं क्या मुगल उल्फत साहब की खबर जो है, अब जारी बात है, या वो ठीक कहेंगे या मैं ठीक कहूंगा, दोनों में से जारी बात है, दोनों ही अपोजिट बातें हैं। वो शेर वसीर साहब का कह रहे हैं, मैं इनका कह रहा हूँ, राजा रियाज साहब के हद तक मैं कह रहा हूँ कि वो टिकट मिल रहा है, ये बात ठीक है। दूसरी जो बात कर रहे हैं कि टिकट्स इन्होंने ताखीर की है, लेकिन अब ये बात बताई जा रही है कि 10 तारीख को ऐलान होगा, जो कि इनके जितने भी उम्मीदवार हैं वो बड़ा शोर कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं बहुत ताखीर हो चुकी है। जहां तक बात है कि नवाज शरीफ साहब सिर्फ 2 हफ्तों की अपनी कैंपेन करेंगे, या उसमें शहबाज शरीफ साहब के भी जलसे होने हैं, मरीम नवाज साहिबा के भी होने हैं, और हमजा शहबाज के, यानी चारों लोग पूरे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ अपने जलसे करेंगे। तो कैंपेन का टाइम इनके पास कम होगा, लेकिन इनको बड़ा जो है ना तूफानी किस्म की कैंपेन करनी पड़ेगी। मेरे ख्याल में 2 हफ्ते भी बहुत ज्यादा है। ताहियात कायद पहले मेरे ताहियाती कायदे हैं, मतलब आप लोग दोनों इनकार करते हैं, तो ऐसी सूरत हाल में कोई मसला कोई नहीं होगा। पीपल्स पार्टी कह रही है ना कि शायद वो सुस्तरवी का शिकार है और इलेक्शन नहीं है, उनके वाकई मसाइल टिकट्स के हवाले से थे, बड़ी लेंथी एक्सरसाइज की है, और अब टिकट्स के फैसलों के ऊपर पहुंच चुके हैं। बहुत सी जगह ऐसी हुई हैं जहां पर नवाज शरीफ साहब ने खुद वीटो कर दी है, यानी नीचे से इनपुट कुछ भी आई है, लेकिन जब उन्होंने कहा कि ये टिकट मैंने इसको देना है तो वो देना है। नाज़रीन, ये बताया जा रहा है कि फर्स्ट टाइम एवर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तारीख के अंदर जब ये इलेक्शन हुए हैं, टिकटों की तकसीम हुई है, मोहतरम ताहियात कायद नवाज शरीफ साहब पहली दफा इतने जो है माइक्रो लेवल तक उन्होंने एंगेज किया है, हर जगह के ऊपर, हर हल्के के ऊपर वो एंगेज किया है। ब्रेक की तरफ जा रहे हैं। ब्रेक के बाद नाज़रीन आपको ये बताएं कि जो इस वक्त माहौल क्या बना हुआ है, इलेक्शन की भरपूर तैयारी है, और जो प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर है नाज़रीन, जो है ऑफिशियल लैंग्वेज के अंदर जो सेक्रेटरी होता है किसी डिपार्टमेंट का, वो प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर होता है। उस इदारे को चलाना, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन देखना, सारे मामलात को देखना, वो सेक्रेटरी होता है। बदकिस्मती से जो सेक्रेटरी हैं इलेक्शन कमीशन के, वो बीमार हो गए हैं या कोई और मसला है, लड़ाई झगड़ा हो गया, इख्तलाफ हो गया है अपने चेयरमैन के साथ उनका, वो इस्तीफा दे के घर बैठे हैं। खबर मुख्तलिफ है, कुछ लोग कहते हैं बीमार हैं, कुछ लोग कहते हैं कि और प्रॉब्लम है। इसके ऊपर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद साहब हमारे दोस्त भी हैं। वो 5 जनवरी से एक खबर के मुताबिक उन्होंने इस्तीफा दे दिया हुआ है। कुछ मुबैना तौर पर जो खबरें आ रही हैं कि इलेक्शन कमिश्नर जो साहब हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब सिकंदर सुल्तान राया साहब, उनके साथ उनके कुछ मामलात वर्किंग जो के हवाले से, कुछ वर्किंग रिलेशनशिप के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई, तो वो इस्तीफा दे के चले गए। खबरें आना शुरू हो गई हैं, ये तमाम अखबारात आपके सामने रखते हैं। एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर ईसीपी सेक्रेटरीज एब्सेंस फ्यूल्स रेजिग्नेशन रूमर्स, ये आपके सामने है। 5 जनवरी को इस्तीफा भिजवाया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बेड रेस्ट करने का मशवरा दिया। ये सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर साहब का जंग के अंदर आज बयान छपा हुआ है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफा, ये आपके सामने है, खबर बताया जा रहा है बीमार, मुस्तफी हो गए। अच्छा, उसके बाद जनवरी को इस्तीफा भिजवाया, 5 जनवरी को चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बेड रेस्ट करने का मशवरा दिया। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का बयान आपके सामने है। उसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की एक क्लैरिफिकेशन आई, जब काफ़ी ज़्यादा खबरें आना शुरू हो गई, तो उन्होंने कहा कि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक ज़हीर और मेहनती ऑफिसर है, वो बहुत अच्छे तरीके से कमीशन का काम कर रहे हैं। ताहम पिछले कुछ दिनों से इनकी सेहत ख़राब थी और वो इससे कबल भी मेडिकल रेस्ट पर हैं। अब भी अगर उनकी सेहत ने इजाज़त दी तो वो जल्द अपने फ़राइज़े मनसबी सर अंजाम देंगे। ये इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन आ गई, लेकिन मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा खबरें चलती रहीं। ज़ाहिर है इस मौके के ऊपर उनका इस सीट से आगे पीछे होना एक बहुत ज़्यादा, जिस तरह पहला आपने देखा होगा, सबसे पहली खबर जो है एक्सप्रेस ट्रिब्यून जो है वो कहता है कि जो फ्यूल टू द फायर जो है ना, एड्स फ्यूल टू द फायर हो गया। इसके ऊपर खुर्शीद शाह साहब, ज़ाहिर है वो भी बड़े पुराने मंजे हुए सियासतदान है, वो उन्होंने फरमाया जो साहब ये बंदा छुट्टी जाए ना, बीमारी होए पावे कोई और वजह आए, मतलब है कुछ कहानी है, कुछ तो है कहानी में। वैसे इस्तीफा मैं नहीं समझता कि दी जाती। ये बहुत पुरानी हिस्ट्री है कि जब जो जाता है उसको बीमार किया जाता है और तबीयत ठीक नहीं है। अगर मुझे भी हुआ कुछ तो मैं भी यही कहूँगा दबाव में आके, तो मैं तो बीमार हूँ, मैं आ नहीं सकता। अभी तक उसकी स्टेटमेंट अपनी खुद नहीं आई है। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, हमारे ताहियात कायद के प्लेटलेट्स भी पूरे हो गए, लंदन से हम आ भी गए हैं। आज माशाल्लाह नाहली जब वो भी खत्म हो गई तो भरपूर, जिस तरह हसन अयूब ने बहुत पहले बता दिया था, जनाब आला तुसी ये सुनामी नू तुसी रोक नहीं सकोगे जिस अंदाज से आ रही है। तो अब ये जो है ये बीमारी शिमारी क्या हो रही है, मतलब ये कोई बहाना बीमारी आपके पास? क्या मैंने कहा 2.5 महीने से इनकी क्या एक्टिविटी है?
نہیں ان کا تو بات کر لیں. میں جو سیکرٹری الیکشن کمیشن کے حوالے سے شاہ صاحب نے جو بات کی ہے, آپ کے پاس الیکشن کمیشن جو ہے نا, لگتا یہ ہے, اب میں اپنی رائے دے رہا ہوں, کوئی میرے پاس نہ تو سیکرٹری الیکشن کمیشن نے, ہی از نون ٹو می آلسو, اور چیف الیکشن کمشنر تو آپ کو میں نے بتایا پورے خاندان سے میرے اچھے تعلقات ہیں, تو آج کل وہ باوجود جو بھی کر رہے ہیں میں اس سے ایگری نہیں کرتا, تو اس لیے وہ بھی پیچھے ہٹے ہوئے, تم روٹے ہم چھوٹے. تو سیکرٹری الیکشن کمیشن کا جو ہم نے گیج اور گیدر کیا ہے وہ یہ ہے کہ جو کچھ ہوا ہے, ناٹ ود اسٹینڈنگ یور اوپینینس, جو پچھلے 15-20 دن سے ہو رہا ہے الیکشن اور الیکشن لڑنے والوں کے ساتھ, ان کا سیکرٹری کے طور پر یہ رائے تھی اپنے کمیشن کو اور چیئرمین کو, چیف الیکشن کمشنر کو, کہ یک طرفہ ٹریفک چلانے سے الیکشن کمیشن پہلے ہی بہت متنازع, بہت زیادہ عوام میں اپنا اس کی حالات اچھے نہیں ہیں. یہ جو ہو رہا ہے اس کے کاغذ چھین لیے, اس کو اٹھا کے لے گئے, اس کی بیوی پکڑ لی, اس کے باپ کو مارنا شروع کر دیا. یہ کام نہ کروائیں, اور یہ ہو سارا آن دی واچ آف الیکشن کمیشن ہے. ہم اس سے جتنی مرضی جان چھڑائیں, عوام اس کو نہیں مان رہے. وہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ الیکشنوں کو ایک یعنی یک طرفہ بنانے کے اوپر کھلا ہوا ہے. حسن ایوب پارٹی کو اور اس کی قیادت کو خواہ الیکشن میں ایون پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. تھوڑا کی خیال ہے, واٹ از دا اسٹوری؟ مطلب یہ تو میرے نالج میں اضافہ کیا ہے انہوں نے, جو بات چوہدری صاحب نے کی ہے. ایسی بات تو میں نے یعنی 100 بندے سے بات کی ہوئی ہے اس متعلق, جو الیکشن کمیشن کور کر رہے ہیں, الیکشن کمیشن کا عملہ ہے, تمام لوگوں سے پوچھ چکا ہوں, کسی نے بھی یہ بات نہیں کی. کیا جو چوہدری صاحب بات کر رہے ہیں کیا کہ یہ صرف ایک پارٹی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور وہ ماحول کی وجہ سے وہ گئے ہیں, ان کو لنگس کا پرابلم ہے جی, ان کے لنگس جو ہے انفیکٹڈ ہوئے ہیں. نہیں وہ کوئی بات ان کا یہ پرابلم ہے نہیں, وہ اوور الیکشن کمیشن کے ہیلتھ کا ایشو تھا. الیکشن کمیشن کے کانڈکٹ عمر حمید صاحب کا اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہے, میں یہ بتا رہا ہوں. پہلی بات تو یہ, اگلی بات سنیں, ان کے بالکل جو ورکنگ ریلیشن میں کچھ تھوڑی اونچ نیچ تھی جو چیف الیکشن کمشنر ہے ان کے ساتھ. چیف الیکشن کمشنر کا جو ٹیمپرامنٹ ہے وہ لوز کرتے ہیں, اس کا بھی ان کو ایشو تھا. یہ بات بالکل درست ہے, لیکن یہ بات نہیں ہوئی کہ جی ایک پارٹی کے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا ہے تو اس پارٹی کی وجہ سے وہ چھوڑ کے چلے گئے. یار مطلب نہیں ہے, ایسی بات نہیں ہے. چل ناظرین آگے بڑھتے ہیں. ہماری ایک پارٹی کے ساتھ نہیں ہوا, وہ خاور صاحب چلے میں قسم کھا لیتا ہوں اور آپ بھی قسم کھا دیں کہ نہیں ہو رہا. سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ناظرین اس وقت لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے اپنے اعتراضات, اپنا مقدمہ لے کے پاکستان تحریک انصاف موجود ہے. تو پاکستان جو سپریم کورٹ یا پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے, پاکستان کے سب سے بڑے جج ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب, وہ اس کیس کو دیکھ رہے ہیں, وہ فیصلہ کریں گے کہ کیا اس کے جو ان کا جو دعویٰ ہے اس کے اوپر کیا ہے. ناظرین بنگلہ دیش کے اندر 7 جنوری کو الیکشن ہوئی, وہاں پہ ظاہر ہے کوئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں تھی. وہاں پہ حسینہ واجد صاحبہ جو ہیں وہ ساری اپوزیشن کو کیا بند, جناب اعلیٰ پارٹی ساری بین, اور آرام سے دڑلے سے وہ چوتھی بار انہوں نے الیکشن جیت لیا ہے. اس کے اوپر جو BNP مخالف پارٹی جو ہے ان کے ایک لیڈر ہیں عبد المعین خان صاحب, وہ کیا بتا رہے ہیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں. 25,000 of our party leaders and workers, starting from our Secretary General down to the grassroots level, have been taken into custody. They were already hunting the opposition leaders in particular in their homes. ناظرین ہمارے محترم وزیر اعظم, نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب جو پاکستان کے اندر اس وقت جو سیاسی ماحول بنا ہوا ہے اس کے اوپر سوالوں کے جواب دے رہے ہیں اور بڑے پر اعتماد انداز کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں. ان سے سوال کیا گیا جو بانی PTI ہیں ان کے حوالے سے, ظاہر ہے آپ کو پتا ہے ہمارے پروگرام کے اندر بھی بہت دفعہ یہ بات کی گئی, میڈیا کے اوپر بھی اس کا ذکر رہتا ہے. مبینہ طور پر جو 9 مئی کے واقعات ہیں اس حوالے سے ظاہر ہے اس وقت کیسز ہیں, ملٹری کورٹس بحال ہیں, انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. تو جب انٹرویو نے سوال کیا ان سے, جناب پوچھا کہ آپ کے پاس ابھی تک کیا شواہد ہیں, تو کیا بتایا انہوں نے, سنیے. کیا عمران خان ذاتی طور پر 9 مئی کے واقعے میں ملوث ہیں؟ ابھی تک میرے پاس کوئی اسپیسیفک ایسی انفارمیشن نہیں آئی ہے جس کے متعلق میں یہ رائے قائم کر سکوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جوڈیشل پروسیس ہے. اگر وہ اس نتیجے پہ پہنچیں کہ واقعتاً وہ اس کے ماسٹر مائنڈ تھے, تو میرے خیال میں اس وقت تک میں
इसको अनअटेंडेड रखूंगा इस क्वेश्चन को। इसी तरह जो इस वक्त मुख्तलिफ जो कायदीन हैं पीटीआई के कुछ रोपोश हैं, ज़ाहिर है कानून को मतलूब हैं, उनके हवाले से भी सवाल किया गया, उनका जवाब सुनिए। इन्वेस्टिगेशंस मुख्तलिफ इदारों की हो रही हैं। इन्वेस्टिगेशन का जो प्रोसेस है वो अभी तक चल रहा है, किसी हतमी नतीजे पे कोई नहीं पहुंचा। वो अगर कोई पहुंचेंगे तो फिर यकीनन मेरे ख्याल में ISPR के जरिए पूरे कौम के साथ शेयर हो जाएंगे। तो चौधरी गुलाम हुसैन साहब, शुक्र है वहां पे आपने देखा बांग्लादेश के अंदर जो हालात है